बातों बातों में खुराफात पे आ सकता है, बातों बातों में खुराफात पे आ सकता है, जो भी कम ज़र्फ हो औकात पे आ सकता है। और इतना मगरूर न बन, सामने तारीख भी रख, इतना मगरूर न बन, सामने तारीख भी रख, बांटने वाला भी खैरात पे आ सकता है। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सारे दोस्त अच्छे होंगे और खुश होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, इस वीडियो में तज्जिया है यूपीएससी उर्दू ऑप्शनल का, जिसका इम्तहान अभी 24 सितंबर को हुआ। तो आइए दोस्तों, बिला ताखीर वीडियो का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन पेपर पे आ गए हैं और ये 2023 का लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर है। ये पेपर फर्स्ट है, तो पेपर सेकंड दूसरे वीडियो में करेंगे। हिदायत आप खुद पढ़ लीजिए, इंस्ट्रक्शन आपको पता ही होगा कौन से सेक्शन से कितना करना है। सेक्शन ए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये क्वेश्चन नंबर 1 है। हस्बे झेल सवालों के जवाब लिखिए। हर सवाल का जवाब तकरीबन 150 अल्फाज पर मुश्तमिल होना चाहिए, ठीक है। और ABC करके यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए ये नंबर में कि उर्दू किस ख़ानदान अलसिना से ताल्लुक़ रखती है और उस ख़ानदान की अहम खुसूसियात क्या हैं, ठीक है। ख़ानदान अलसिना, अलसिना लिसानियात से बना है, लिसानियात का ख़ानदान। तो उर्दू किस ख़ानदान अलसिना से ताल्लुक़ रखती है और उस ख़ानदान की अहम खुसूसियात क्या है? ये आसान सवाल है, बुनियादी सवाल है, ये कोई भी कर लेगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए कि बी नंबर, कदीम हिंद आरियाई दौर की ज़बानों, यहाँ की लगेगा, कदीम हिंद आरियाई दौर की ज़बानों के बारे में अपनी मालूमात का इजहार कीजिए, ठीक है। तो ये भी है कि आसान है, पढ़े होंगे, मालूम होगा। मगरबी हिंदी की मुख्तलिफ बोलियों की वजाहत, ये तो मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है और हर बार किसी न किसी तरीके से पूछ ही देता है, मगरबी हिंदी। और देखिए यहाँ पे कि उर्दू रस्मुल ख़त की दर्जा बंदी और अहम खुसूसियात तहरीर कीजिए। इस पर वीडियो भी है, तकरीबन सारे पर मैंने वीडियो बनाया था, बट अब लेटेस्ट नया भी बनाऊंगा। कि उर्दू रस्मुल ख़त की दर्जा बंदी करने के लिए कह रहा है क्लासिफिकेशन। जदीद हिंद आरियाई ज़बानों की ग्रोह बंदी पर रोशनी डालिए, ठीक है। ग्रुप बंदी करिए या ग्रोह बंदी करिए, कहिए। तो जदीद हिंद आरियाई ज़बानों की, ठीक है। ये आसान, इसमें सारे सवाल आसान हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर 2 यहाँ से स्टार्ट है। ए नंबर देखिए कि जदीद तहकीक की रोशनी में बताइए कि उर्दू के लश्करी ज़बान होने का नज़रिया किस हद तक काबिल कबूल है। तो आप बताइए कि लश्करी ज़बान होने का नज़रिया किसने दिया था? मीर अमन ने दिया था। और उनकी किताब बागो बहार में आप पढ़िएगा, दिवाचा में आपको मिलेगा, वहाँ पे उन्होंने कुछ लिखा है इसके बारे में, ठीक है। देखिए बी नंबर, उर्दू ज़बान के आगाज़ के मुतालिक महमूद खां शिरानी के पेश करदा नज़रिए की तायीद या तरदीद में अपने ख्यालात पेश कीजिए। सवाल पहले भी पूछा था, तो अब यहाँ पे दोनों तरीके से हम लिख सकते हैं, तायीद में भी और तरदीद में भी। लेकिन मेरी राय ये है कि आप तरदीद में लिखें। क्यों? क्योंकि तरदीद में लिखना ज़्यादा अपडेटेड माना जाएगा और ज़्यादा अपडेटेड होगा, ठीक है। तरदीद में आप लिखेंगे ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है, क्योंकि ये इसके नज़रिए को रद्द किया गया था। और देखिए आगे सी नंबर कि उर्दू ज़बान की इस्लाह के सिलसिले में नासिख की खिदमात का जायज़ा लीजिए, ठीक है। नासिख के बारे में आप जानते होंगे, दबिस्तान लखनऊ के बहुत ही फेमस शायर हैं ये, और मतलब बानी में शुमार होते हैं। इसको बानी कहा जाता है, दबिस्तान लखनऊ का इनको बानी कहा जाता है। इन्होंने ज़बान के इस्लाह में तहरीक शुरू किए और बहुत सारे नए नए वर्ड्स जोड़े। तो आप पढ़ेंगे तक वो डिटेल मालूम होगा कि इनका बहुत अहम रोल रहा है उर्दू ज़बान के इस्लाह में। देखिए 3 नंबर में है कि हस्बे झेल सवालों के जवाब लिखिए। ये नंबर में कि उन अहम मराकिज़ का तारुफ कराइए जिनमें दक्कनी ज़बान को फ़रोग हुआ, ठीक है। अब दक्कनी ज़बान जब हम बोलते हैं तो बीजापुर और गोलकुंडा दोनों को अलग अलग करके हम दिखाएंगे इसमें, ठीक है। ऐसे सान करके नहीं लिखिएगा, अलग अलग करके दिखाइएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए ये 20 नंबर का सवाल है, लॉन्ग सवाल है, इसीलिए वो 20 नंबर में दिया है। बी नंबर देखिए कि नुसरती की
शायरी दक्नी अदब का नुक्ता उरूज है, बिल्कुल है, वजाहत कीजिए। अब नुसरती के बारे में आपको मालूम होगा, मुल्ला नुसरती नाम है इनका, और ये बीजापुर दबिस्तान से इनका ताल्लुक़ है, तो इनकी किताबें वगैरह भी हैं, तो आप देखिएगा तो ये आसान है। लेकिन ये है कि आपको याद रखना होगा, बीजापुर और गोलकुंडा दोनों में से कुछ शायरों का एक लिस्ट बनाइए और उनकी किताब को उनके सामने रखिए, फिर आप बहस कर पाएंगे, बात कर पाएंगे, ठीक है। और देखिए सी नंबर, बीजापुर और गोलकुंडा में फ़रोग पाने वाली दक्नी ज़बान के इफ्तराक़ात, ठीक है। तो इफ्तराक़ात की निशानदेही की, तफरीक वर्ड आप जानते होंगे, तो इफ्तराक़ात उसी से बना है, यानी डिफरेंसेस आप कहें कि इसकी निशानदेही करनी है, ठीक है। बीजापुर और गोलकुंडा में है कुछ डिफरेंसेस, मतलब वर्ड को प्रोनाउंस करने के एतबार से और लिसानी एतबार से, ग्रामेटिकल तरीके से भी कुछ डिफरेंसेस हैं, तो वो लिखने के लिए कह रहा है। ये थोड़ा सा आपको मतलब डेप्थ में जा कर के आपको कुछ चीज़ों को वहाँ पे मार्क करके फिर आपको बहस करने हैं इसमें। आगे बढ़ते हैं। देखिए 4 नंबर का सवाल है कि हस्बे ज़ेल सवालों के जवाब लिखिए, ठीक है। हस्बे ज़ेल सवालों के जवाब लिखिए। क्या जवाब लिखने हैं कि एज़ाए तकल्लुम की तारीफ़ करते हुए मखारिज के एतबार से उर्दू बंदिशी, ठीक है, और अनफी और सगीरी मुसम्मतों की वजाहत कीजिए। तो मुसम्मत कहते हैं कॉन्सोनेंट को, मुसम्मते कॉन्सोनेंट, और मुसव्वते, मुसव्वते कहते हैं वावेल को, ठीक है। तो अब ये इसी के फॉर्म्स हैं कि बंदिशी और अनफी। बंदिशी यानी कि जैसे बंदिश के बाद हम किसी एक झटके से कोई भी मतलब वर्ड को या कि उसको प्रोनाउंस करते हैं सेलेबल को, जैसे कि अगर हम बोलते हैं भ फ, तो एक झटके से आवाज़ आ रही, तो उसको हम कहेंगे बंदिशी मुसम्मत, ठीक है, बंदिशी मुसम्मत। उसी तरह से एक अनफी है, ठीक है, अनफी। अनफी से जैसे हम नाक से कोई आवाज़ निकालते हैं, ठीक है ना, तो उसको हम कहेंगे कि अनफी, उनको अनफी मुसम्मत कहेंगे, ठीक है। और इसके अलावा सगीरी है, और मतलब इसका आपको जवाब लिखना है, ठीक है ना। एक सवाल होता है ग्रामर से, एक सवाल उठा के वो किसी न किसी तरीके से वो पूछ देता है, तो थोड़ा सा ग्रामर पोर्शन को भी देख लीजिएगा आप लोग ताकि सवाल ना छूटे। देखिए उर्दू ज़ख़ीरे अल्फाज में मुख्तलिफ़ ज़बानों के अल्फाज की शमूलियत इसकी तरसीली क़ुव्वत के बास हैं, बिल्कुल है, बिल्कुल है, वजाहत कीजिए, ठीक है। तो अब देखिए कि आप जानती हैं उर्दू में कि उर्दू में बहुत सारे वर्ड्स आते हैं, और क्योंकि ये जो है तरसीली क़ुव्वत है उर्दू में, कि ये क़ुव्वत है कि बहुत सारे ज़बानों के वर्ड्स अपने अंदर ले लेते हैं, अक्स कर लेते हैं। और देखिए आगे, सी नंबर के ज़बान एक अजीम तहजीबी मजहर है। मजहर, मजहर कहते हैं कि जैसे कि जहाँ पे उसका इजहार हो, जहाँ पे किसी चीज़ का इजहार हो, वो मकाम, वो जगह जहाँ पे किसी चीज़ का इजहार हो, तो उसको मजहर कहेंगे। तो ज़बान एक अजीम तहजीबी मजहर है, यानी तहजीब का इजहार, तहजीब का चर्चा कहाँ होता है, तो ज़बान में होता है। इसका समाजी ज़रूरतों के मुताबिक इर्तका होता है, जब समाज को ज़रूरत पड़ती है तो वो जो है इसका इर्तका कर लेता है। तो इस बयान की रोशनी में उर्दू ज़बान के आगाज़ और इर्तका का जायज़ा लीजिए। देखिए सवाल थोड़ा घुमा के पूछा है, ठीक है। किसी ज़माने में ऐसे कहता था कि उर्दू ज़बान नई तहजीब है, या कि उर्दू जो है मतलब कोई भी ज़बान हो, तो वैसा नहीं पूछ करके वो थोड़ा सा वैसा करके पूछ दिया, बट लिखना वैसा ही है कि इसमें जो है थोड़ा सा इर्तका भी दिखाना है, और नीचे जोड़ भी दिया, हिंट्स भी दे दिया है कि इस बयान की रोशनी में उर्दू ज़बान के आगाज़ और इर्तका का जायज़ा लीजिए। जायज़ा तो उर्दू ज़बान के आगाज़ और इर्तका का ही लेना है, लेकिन ज़रा सा इन पॉइंट्स को जो है इसमें थोड़ा सा डिस्कस करते हुए जायज़ा लेना है, ठीक है। तो फिर आपका सवाल जवाब बहुत अच्छा तैयार होगा। देखिए यहाँ सेक्शन बी स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, सेक्शन बी। यहाँ भी है कि हस्बे ज़ेल सवालों के जवाब लिखिए। हर सवाल का जवाब तकरीबन 150 अल्फाज पर मुश्तमिल होना चाहिए। नज़्म आज़ाद और नज़्म मुअर्रा में क्या फ़र्क है, बिल्कुल बुनियादी और बच्चों का सवाल है, ये हर जगह मौजूद है। और इसके अलावा मौलाना शिबली के तनकीदी मौक़िफ़
ٹھیک ہے، پر روشنی ڈالیے، مولانا شبلی کے تنقیدی موقف پر روشنی ڈالیے۔ تو اب موقف کس کو کہیں گے؟ موقف آپ جیسے مقام آپ جانتے ہوں گے، تو مقام سے موقف بنا ہے، یعنی کہ آپ کہیے کہ تنقیدی موقف کیا ہے، تنقیدی مقام کیا ہے، تنقید میں مولانا شبلی کہاں پر اسٹینڈ کرتے ہیں اس چیز کو یہاں پہ لکھنے کے لیے کہا گیا۔ ٹھیک ہے، دیکھیے سی نمبر، کیا آپ کو اس رائے سے اتفاق ہے کہ تنقید تخلیقی ادب ہی کی ایک شاخ ہے؟ بالکل اتفاق ہے، لیکن لکھنا ہوگا، لکھ کر کے یہ ثابت کرنا ہوگا یہ اتفاق ہے۔ اب کوئی بھی انسان کوئی بھی تخلیق کرتا ہے تو تخلیق سے پہلے وہ سوچتا ہے نا، وہ جو سوچنا ہوگا وہی تنقید تو ہے، تو بغیر سوچے سمجھے تو نہیں لکھے گا۔ تو کوئی بھی تخلیق کار ہے اور کوئی بھی شاعر ہے، ادیب ہے، تو وہ پہلے نقاد ہوتا ہے، جانتے ہی ہیں آپ لوگ کہ وہ پہلے سوچتا ہے، تو وہی سوچنا تنقید ہے۔ تو اسی بات کو کہہ رہا ہے کہ تنقید تخلیقی ادب ہی کی، جو تنقید ہے تخلیقی ادب ہی کی ایک شاخ ہے، بالکل شاخ ہے، الگ کر کے ہم نہیں کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی ناول لکھا تو اس نے پہلے تنقید کیا، سوچا تبھی تو لکھا، تو اس لیے ہم شاخ مانتے ہیں۔ تو اس کو جو ہے اب لکھنا ہے، اب ظاہر سی بات ہے لکھنے کا فنڈا ہے یہاں پہ، تو ڈیٹیل میں لکھنا ہے۔ اور دیکھیے یہاں پہ یہ سوال ہے، ٹھیک ہے، کہ فراق گورکھپوری کی شاعری مشرقی و مغربی تصور عشق کا امتزاج ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان کی شاعری سے مثالیں دے کر گفتگو کی۔ یہ سوال ہر بار ریپیٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہر بار ریپیٹ ہوتا ہے، کسی نے تھوڑا سا بدل کر کے پوچھ لیتا ہے۔ تو یہاں سے جو ہے یہ بہت ہی آسان ہے، تو اس کو کوئی بھی لکھ دے گا تو آرام سے، بالکل ہے، مکسچر ہے۔ تو اور دیکھیے ای نمبر، آزادی کے بعد اردو ناول کے سمت و رفتار پر روشنی ڈالیے۔ ٹھیک ہے، تو آزادی کے بعد اردو کے ناول میں کیا ڈیولپمنٹ ہوا اور کس طرح کا ڈیولپمنٹ ہوا، سمت و رفتار یہاں اگر لکھ دیا ہے تو آپ یہ مت سوچے گا صرف جو ہے زبان کے اعتبار سے، بلکہ نئے نئے موضوعات اس میں شامل ہوئے ہیں۔ کیا تفریق ہے آزادی سے پہلے، آزادی کے بعد۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ کوئی بھی جیسے ناول ہے یا افسانہ ہے یا کوئی بھی ادب ہے، تو سماج میں جس وقت جو چیز رونما ہوتا ہے تو اسی چیز کو اس میں جو ہے شامل کرتا ہے۔ اب دیکھیے کووڈ آیا، تو اب کووڈ کے حوالے سے کوئی ناول ایسا آپ کو ہزاروں مل جائے گا جس میں کووڈ کا ذکر ہے، یا جس زمانے میں جو چیز پیش آتا ہے تو اس سے ریلیٹڈ ہوتا ہے۔ اب پریم چند کا ناول دیکھیں گے، جس زمانے میں لکھا ہوا اس زمانے میں ویسا ہی ہوتا تھا، آج کے زمانے میں کم ہے ویسا۔ تو وہی چیز ہے کہ سمت و رفتار پر روشنی ڈالیے۔ ٹھیک ہے، چلیے آگے بڑھیے، شاید آگے بھی آیا، 6 نمبر ہے، حسب ذیل سوالوں کا جواب لکھیے۔ علی گڑھ تحریک کی بدولت منفرد طور پر پروان چڑھنے والی کسی نثری صنف کا جائزہ لیجیے۔ تو علی گڑھ تحریک آپ کو معلوم ہوگا کہ اس نے نثر نگاری کو بہت فروغ دیا، اور اس میں مضمون نویسی شروع ہوئی، اور سر سید صاحب خود ہی مضمون نگار تھے اور کئی مضامین ہیں ان کے، تو آپ مضمون نویسی کو بھی لکھ سکتے ہیں اور دوسرے افسانہ کو بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو جو ہے اس کو بہت پروان چڑھا، اس میں سے کوئی بھی ایک کا آپ لکھ سکتے ہیں۔ بی نمبر دیکھیے کہ اردو ادب میں رومانی تحریک کے ارتقائی عناصر اور نتائج پر روشنی ڈالیے۔ تو رومانی تحریک، رومانٹسزم، تو پڑھے ہوں گے، نہیں پڑھے ہیں تو پڑھ لیجئے گا، کئی تحریکیں ہیں، تو 4-5 تحریکوں کو آپ کو ذہن میں رکھنا ہے۔ سی نمبر، آزادی کے بعد ترقی پسند مصنفین کو ایک نئے منشور کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ تفصیل سے لکھیے۔ ٹھیک ہے، آزادی کے بعد ترقی پسند مصنفین کو، منشور یعنی کہ آئین کہہ لیجئے، یا کہ نیا طور طریقہ، نیا رول ریگولیشن، ایک نئے منشور کی ضرورت کیوں پیش آئی، تفصیل سے لکھیے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، 7 نمبر کا سوال ہے کہ حسب ذیل سوالوں کے جواب لکھیے۔ کیا ہے سوال؟ مولانا حالی کا مقصد صرف اردو شاعری کی ماہیت اور اصناف پر تنقید کرنا ہی نہیں تھا، بلکہ اپنی شاعری کے لیے جواز بھی پیدا کرنا تھا۔ ٹھیک ہے، اسٹیٹمنٹ ہے۔ مقدمہ شعر و شاعری کے پیش نظر اس بیان پر اظہار رائے کیجیے۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیے اتنا بڑا اسٹیٹمنٹ ہے، اسٹیٹمنٹ میں کیا کہا گیا ہے؟ اسٹیٹمنٹ میں کہا گیا ہے کہ حالی صاحب جو کتاب لکھیں، جیسے مولانا حالی کے مقصد صرف اردو شاعری کی ماہیت اور اصناف،
یعنی اردو شاعری کی ماہیت اور اصناف پر تنقید کرنا ہی اس کا مقصد نہیں تھا، بلکہ وہ جو خود شاعری کرتے تھے اس شاعری کے لیے جواز بھی پیدا کرنا. جواز کس کو کہتے ہیں؟ جواز کہتے ہیں کہ کسی چیز کو جائز قرار دینا. تو وہ اپنی شاعری کو بہتر، جائز اور اچھا قرار دینا چاہتے تھے. تو یہ بھی ایک مقصد تھا. صرف یہی مقصد نہیں تھا کہ اردو شاعری کی ماہیت اور اصناف پر تنقید کرنا ہی مقصد نہیں تھا، بلکہ وہ اپنی شاعری کو جائز، اچھا اور بہتر بھی کہنا چاہتے تھے. تو یہ اسٹیٹمنٹ ہوا، اور اسی پر جو ہے آپ کو اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور دیکھیے یہ بی نمبر کہ اردو تنقید کے مختلف مکاتب خیال کا اجمالی جائزہ لیجیے. یہ تو تنقید سے تو سوال ہے، رہتا ہی ہے. دیکھیے داستان کی ادبی، لسانی اور تہذیبی اہمیت کو بیان کیجیے. آسان سا اور بنیادی سے سوال ہے کہ ادبی، لسانی اور تہذیبی تینوں کو الگ الگ پیراگراف میں فوکس کر کے اپنا بیان کر دیجیے. 8 نمبر دیکھیے، یہ آخری سوال ہے کہ عہد حاضر میں اے نمبر میں ہے کہ عہد حاضر میں اردو زبان و ادب کے درپیش مسائل. اب مسائل کیا کیا مسائل ہیں تو آپ جانتے ہوں گے، نہیں تو آپ لکھ لیجئے گا، پوائنٹ وائز ہر جگہ مل جائے گا. بی نمبر دیکھیے، اردو میں بچوں کا ادب ایک تفصیلی جائزہ. تو مضمون لکھنے کا آ رہا ہے اس میں، مضمون ایس سے. ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیے کہ عالمی، سی نمبر میں یہ کرنٹ سے جوڑ کر کے عالمی سطح پر ہندوستان کی بدلتی تصویر اور اہمیت کے وجوہات. یہ کرنٹ سے ریلیٹ کر کے یہ سوال پوچھا گیا ہے کہ عالمی سطح پر ہندوستان کی بدلتی تصویر اور اہمیت کے وجوہات. کیا کیا وجوہات ہیں جس سے کہ عالمی سطح پر ہندوستان کی تصویر بدل رہی ہے اور اس کی اہمیت میں تبدیلی آ رہی ہے؟ تو بہت سارے وجوہات ہیں. ابھی دیکھیے G20 ہوا، ٹھیک ہے، SCO کا سمٹ بھی ہوا ہندوستان میں، G20 بھی ہوا، اور ہم لوگوں نے جو ہے چندریان 3 بھی لانچ کیا. تو عالمی سطح پر نام ہو رہا ہے نا، بالکل نام ہو رہا ہے. اور مودی جی US گئے تو وہاں پہ جو ہے آپ دیکھیے کہ آرٹیمس سمجھوتے میں بھی اپنا نام درج کروا لیا. انڈیا 27th کنٹری بھی بن گیا. تو انٹرنیشنل لیول پہ بہت مطلب امپورٹینس بڑھ رہا ہے انڈیا کا. کئی کنٹریز نے جو ہے ہمارے دیش کے PM کو جو ہے اپنا سب سے بڑا ایوارڈ بھی دیا ہے. تو یہ ساری چیزوں کا آپ اس میں ذکر کریے اور لاسٹ میں کنکلوڈ کر دیجیے گا کہ بہت بڑی تیزی سے جو ہے بدلتی جا رہی ہے اہمیت، اور ہندوستان کی تصویر بدلتی جا رہی ہے انٹرنیشنل فورم پہ. ٹھیک ہے. تو یہی تھا کویشچن دوستو، اور نیکسٹ ویڈیو میں اس کا پیپر 2 بھی لائیں گے. پیپر 2 کا بھی تجزیہ کریں گے، دیکھیں گے کس طرح سوالات پوچھے گئے. تو سوالات کیا ہے، کیسا آپ کو لگا؟ سوال بہت ٹف نہیں ہے. ایک آدھ سوال کو چھوڑ دیں، ایک گرامر سے سوال پوچھا ہے وہ تھوڑا آپ کو دیکھنا پڑے گا. اور ایک سوال اس میں ایسا پوچھا ہے جو ساؤتھ کا جو ہے، ساؤتھ زبانوں میں جو ہے دکنی زبانیں جو ہیں، تو وہاں پر جو ہے بیجاپور اور گولکنڈا کی دونوں زبانوں میں جو ہے لسانی اعتبار سے اور ہر اعتبار سے آپ کو تھوڑا سا فرق دکھانا ہے. تو وہ 1-2 سوال ہے جو تھوڑا سا آپ کو پڑھنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا. باقی تو اب دیکھیے کہ بالکل ویسا ہی ہے کہ بہت زیادہ مشکل ہم نہیں کہیں گے اس کو. چلیے دوستو ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اور چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اگر دل چاہے تو. اور نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ سیکنڈ پیپر کا 1 آدھ دن میں لائیں گے. ٹھیک ہے. اللہ حافظ.